सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सिद्दीकी। मैं हूं ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsHD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने बढ़ते हैं। अहम खबर आपको दें कि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को आज एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा। नायब शहबाज शरीफ को जिस्मानी रिमांड के लिए एहतसाब अदालत में पेश करेगा। शहबाज शरीफ को मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से ज़ायद असासा जात केस में गिरफ्तार किया गया था। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को आज एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा। नायब की जानिब से शहबाज शरीफ को जिस्मानी रिमांड के लिए एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा। शहबाज शरीफ को मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से ज़ायद असासा जात केस में गुज़िश्ता रोज़ गिरफ्तार किया गया था। साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ कहते हैं कि कोई इस गलत फहमी में ना रहे कि ऐसे ओछे हथकंडों से हमें झुकाया जा सकता है। शहबाज शरीफ ने पहले ही कह दिया था कि वो जेल के अंदर हों या बाहर, APC के तमाम फैसलों पर अमल दरामद होगा। ये बहुत मैं तो कह चुका हूँ अपने APC की स्पीच में कि जुल्म है भी है, ज़्यादती है, और मैं तो समझता हूँ कि ये सारी रवायात को तोड़ के रख दिया है मौजूदा निज़ाम ने, मौजूदा हुकूमत ने, और ये तो किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं है और ये हम कभी भी तस्लीम नहीं करेंगे। और इस तरह की जितने भी अगर कोई इस तरह की हथकंडे इस्तेमाल करते हैं तो ये कतन लिख लें आप कहीं, ये काबिल कबूल नहीं है और ना ही हम इनको तस्लीम मानेंगे और ना ही इंशाअल्लाह झुकेंगे। और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी की मजम्मत की है। कहते हैं आज शहबाज शरीफ अंदर गए हैं, कल हम सब ने अंदर जाना है। एहतसाब का मयार सबके सामने है। गैर रस्मी गुफ्तगू में साबिक सदर ने कहा कि मुल्क की मईशत की सूरत हाल सबके सामने है। अवाम बाहर निकली तो हुकूमत को घर जाना पड़ेगा, अवाम निकली तो इमरान खान को किसी की सपोर्ट काम नहीं आएगी। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी की मजम्मत की है। उनका कहना है कि आज शहबाज शरीफ अंदर गए, कल हम सब ने अंदर जाना है। एहतसाब का मयार सबके सामने है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज कहती हैं कि शहबाज शरीफ को भाई के नज़रिए के साथ खड़े होने की सज़ा दी गई। उनकी गिरफ्तारी से तहरीक में आग भड़केगी। नून से शीन निकालने वालों की चीखें निकल गई हैं। मरीम नवाज का कहना है कि उनके और नवाज शरीफ के बयानिए का बोझ उठाना हर किसी के बस की बात नहीं। इस सारे जुल्म के बावजूद, इन सारे ओछे हथकंडों के बावजूद शहबाज शरीफ अपने भाई के साथ अनवेवरिंगली खड़ा रहा। अब मियाँ साहब ने जो बातें की हैं, जो तकरीर की है, उस पर शहबाज शरीफ साहब ने कल भी ये फरमाया था कि मैं अपने भाई के साथ खड़ा हूँ। उन्होंने अपनी तकरीर में कोई गलत बात नहीं की। उन्होंने अपनी तकरीर में जो कहा वो आइन की और कानून की रूह के मुताबिक है। शीन में से नून निकालने वाले और नून में से शीन निकालने वाले या मीम निकालने वाले, ये उनकी अपनी चीखें निकल गई हैं, क्योंकि नून में से शीन नहीं निकली, शीन में से नून नहीं निकलेगी, क्योंकि नून और शीन जो है वो यूं है और इंशाअल्लाह ताला हमेशा ऐसे ही रहेंगे। मुस्लिम लीग नून में बहुत तरह के ख्यालात के लोग हैं, इसमें कोई शक नहीं, और मैं झूठ नहीं बोलूँगी, बिल्कुल हैं। मियाँ साहब का और मियानिया है, उसका बोझ उठाना हर किसी के बस की बात नहीं है। वज़ीर रेलवे शेख रशीद ने मरीम नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब दे दिया। कहते हैं मरीम नवाज ने सारी तकरीर अदलिया और नैब के खिलाफ की। जो फैसला उनके हक में हो वो कबूल होता है और जो खिलाफ हो वो नाकाबिले कबूल बन जाता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में शेख रशीद ने कहा कि नवाज शरीफ कौमी एजेंडे के बजाय ज़ाती एजेंडे पर बात करते हैं। साहबा ने सारी तकरीर अदलिया के खिलाफ की, नैब के खिलाफ की और इस बंदा नाचीज शेख रशीद के खिलाफ की। जो फैसला उनके हक में हो वो उनको कबूल है, जो खिलाफ हो ना कबूल है। ना नवाज शरीफ ने ना मरियम नवाज ने मेरे 10 सवालों का जवाब नहीं दिया और वो ये कहती हैं कि ये लग़्व हैं, इनकी कोई हैसियत नहीं। फिर कहता हूँ दिसंबर जनवरी में झाड़ू फिर जाएगा। ये बैरूनी इशारों पर अंदरूनी सिक्योरिटी को डिस्टेबल करना चाहते हैं, धरना दें, इनको लग पता जाएगा। लाएं स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद, लाएं इमरान खान के खिलाफ इत्माद, इनको पता लग जाएगा। ये कभी नहीं करेंगे।
जमीयत उलमा इस्लाम के मरकजी सेक्रेटरी जनरल सेनेटर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी कहते हैं कि APC के बाद से हुकूमत बौखलाहट का शिकार है। किसी शख्सियती गिरफ्तारी से तहरीक मुतासिर नहीं होती, उसे तकवीयत मिलती है। सवाल किया कि मौलाना फजलुर रहमान के अरबों रुपए के असासे बताए जा रहे हैं, क्या नैब वाले 2 साल से सो रहे थे? वो 24 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। मौलाना फजलुर रहमान साहब को 2 साल बाद ये कहा जा रहा है कि आपके इतने असासे हैं और आप के असासे आमदन से ज़्यादा है, तो ये 2 साल नेब के एहलकार कोई सो रहे थे और आज उनको पता लगा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो असासे ज़ाहिर किए वो आमदन से ज़्यादा है। जिन असासों की बात की जा रही है मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से, वो असासे पहले ज़ाहिर तो करें। जहाँ तक मियाँ शहबाज शरीफ की गिरफ़्तारी का ताल्लुक़ है, मैं समझता हूँ कि तहरीक किसी शख्सियत की गिरफ़्तारी से मुतासिर नहीं होती, तहरीक को तक़वियत है। और वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी को खुशाइन करार दे दिया। कहते हैं गिरफ्तारी PTI के एहतसाब के वादे की तरफ एक संगे मील है। शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी पर तहरीक इंसाफ को इल्ज़ाम देना दुरुस्त नहीं, तहकीकात बहुत अच्छी हुई, तमाम सबूत दस्तावेजी शक्ल में हैं। देखिए, पहली बात तो यह है कि शहबाज शरीफ साहब की जो गिरफ्तारी है वो बड़ी खुशाइंद है। ये एक संगे मील है उस तरफ कि जो पाकिस्तान के अवाम से वादा था तहरीक इंसाफ का कि हम जो पैसे बाहर गए हैं वो वापस लेके आएंगे। शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ केस तकरीबन 1 साल से तकरीबन 9-10 महीने से जो है वो चल रहा था। बड़ी इसके ऊपर मेहनत हुई है, इसकी इन्वेस्टिगेशन बड़ी अच्छी हुई है। 41 वॉल्यूम की एविडेंस है शहबाज शरीफ साहब और बाकी फैमिली के ख़िलाफ़। तहरीक इंसाफ का ये वादा था पाकिस्तान के अवाम से कि ये पैसा वो वापस लाएंगे, और आज जो शहबाज शरीफ की गिरफ़्तारी है वो इस ज़मन में एक बड़ी पेशरफ्त है। दूसरा, मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह इसको ये पोलिटिसाइज़ करने की कोशिश करते हैं कि ये तो देखिए सिर्फ सियासत की वजह से हो रहा है, तो ये जो सारे इदारे हैं, जो कवानीन हैं, जो लोग इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, ये तो सारे आपके अपने लगाए हुए लोग हैं, आपके अपने बनाए हुए कवानीन हैं। PTI के कोई इल्ज़ाम देना तो वैसे नहीं है। और अब बात करेंगे PDM के हंगामी इजलास के हवाले से, जो कि आज इस्लामाबाद में तलब कर लिया गया है। इजलास नून लीग सेक्रेटेरिएट में 3 बजे होगा। इस इजलास में मुत्तहिदा अपोजिशन के रहनुमा शरीक होंगे। इजलास में कादिस पे इख्तिलाफ शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी से पैदा होने वाली सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। इजलास में दीगर सियासी कायदीन और रहनुमाओं के खिलाफ हुकूमती सियासी इंतकामी कार्रवाइयों पर भी गौर होगा। PDM का अहम हंगामी इजलास इस्लामाबाद में तलब कर लिया गया है। नून लीग के सेक्रेटेरिएट में 3 बजे ये इजलास होगा, जिसमें मुत्तहिदा अपोजिशन के रहनुमा शरीक होंगे। इजलास में शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी से पैदा होने वाली सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा, जबकि दीगर सियासी कायदीन और रहनुमाओं के खिलाफ हुकूमती सियासी इंतकामी कार्रवाइयों पर भी गौर होगा। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा मोहम्मद असगर जोया ने रात के वक्त अचानक DHQ अस्पताल का दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर ने डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ की हाजिरी चेक की, ज़ेरे इलाज मरीजों को दी जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। मरीजों के लवाहिकीन से भी सहूलियात के बारे में दरियाफ्त किया। उन्होंने पनाहगाह में खाने और लवाहिकीन के लिए रहाइश के इंतजामात को चेक किया। डिप्टी कमिश्नर ने MS डॉक्टर अजहर अमीन को हिदायत की कि वो मरीजों को इलाज मुआलजे की बेहतरीन सहूलियात फराहम करें। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद असगर जोया का कहना था कि रात के औकात में सरकारी हस्पतालों के अचानक दौरे का मकसद इंतजामात को बेहतर बनाना और मरीजों को हर मुमकिन तिब्बी सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाना है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फायज ईसा का कहना है कि आज़ाद सहाफ़त जमहूरियत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। आज़ादी सहाफ़त के बगैर कौम भटक सकती है और मुल्क खो सकते हैं। अमानत गशकोरी की रिपोर्ट देखिए।
پریس ایسوسی ایشن آف سپریم کورٹ کے منتخب عہدیداروں کی تقریب حلف برداری سپریم کورٹ میں منعقد کی گئی۔ سپریم کورٹ کے معزز جج جسٹس قاضی فائد عیسیٰ مہمان خصوصی تھے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جسٹس قاضی فائد عیسیٰ نے کہا کہ بطور وکیل 1991 میں ایک میگزین میں سرکاری ٹی وی کے خبرنامے بارے ایک مضمون لکھا تھا۔ خبرنامے میں وزیر داخلہ کے اپوزیشن لیڈر پر الزامات ٹی وی پر دکھائے گئے، لیکن اپوزیشن لیڈر کا جواب نہیں دکھایا گیا۔ پاکستان میں ابھی بھی صحافت آزاد نہیں۔ 1991 when I was still a lawyer, I wrote an article titled Freedom for the Thought We Hate, in which I mentioned the recent PTV's Khabarnama, which broadcast the Minister for Interior's criticism of the leader of the opposition's speech, but whose speech was never broadcast. جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کا کہنا تھا کہ ان پر تنقید ہو تو وہ برا نہیں مانتے۔ عوامی مفاد کے تمام معاملات میں آئین معلومات تک رسائی کا حق دیتا ہے۔ پاکستان فریڈم انڈیکس میں 180 ممالک میں سے سال 2017 اور 18 میں 139 نمبر پر تھا۔ In 2017 and 2018, Pakistan stood at the very low 139th position in terms of the Freedom Index. It then slipped to the 142nd position in 2019 and then took the plunge to a shameful 145th position. تقریب کے اختتام پر جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کو شیلڈ بھی پیش کی گئی۔ امانت کشکوری، 24 نیوز، اسلام آباد۔ جناح ہسپتال لاہور کو اسٹیٹ آف دی آرٹ علاج گاہ بنانے کے سفر کا آغاز ہو گیا۔ چیئرمین بورڈ آف مینجمنٹ گوہر اعجاز کی سربراہی میں ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں جناح ہسپتال کے اپ گریڈیشن سمیت دیگر منصوبوں کی منظوری دی گئی۔ جناح ہاسپٹل لاہور کو اسٹیٹ آف دی آرٹ علاج گاہ بنانے کے سفر کا آغاز ہو گیا۔ چیئرمین بورڈ آف مینجمنٹ گوہر اعجاز کی سربراہی میں ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں جناح ہاسپٹل کی اپ گریڈیشن اور ایمرجنسی بلاک کی توسیع کی منظوری دی گئی۔ میں کمیونٹی کی طرف سے یہاں امانت کے طور پر بیٹھا ہوں چیئرمین جناح، مجھے پوری کمیونٹی نے سپورٹ دی ہے۔ انہوں نے بلینک چیک دیا کہ بتائیے ادھر کیسے ہم نے کنٹریبیوٹ کرنا ہے۔ مجھے اللہ سے پوری امید ہے یہ جو میں نے جولز آف جناح کمیٹی بنائی ہے، جو ایگزیکٹو بورڈ بنایا ہے، this will take this hospital forward to convert as the best institution in the country. منصوبے کے تحت جناح ہاسپٹل کے تمام آپریشن تھیٹرز کی اپ گریڈیشن کی جائے گی، ایمرجنسی بلاک میں توسیع، طبی مشینری کی خریداری، عمارت کی تعزین و آرائش کی جائے گی، ہاسپٹل میں ادویات کی فراہمی، تمام شعبوں کو آئی ٹی کے ذریعے منسلک کر کے پیپر لیس ماحول کی فراہمی بھی منصوبے کا حصہ ہے۔ فرینڈ آف جناح کے 50 کروڑ سے زائد کے عطیے سے رواں مالی سال میں جدید ترین علاج گاہ بنانے کا منصوبہ مکمل ہوگا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ورلڈ ہارٹ ڈے منایا جائے گا۔ دن کو منانے کا مقصد دل کے بڑھتے ہوئے امراض کے مناسب علاج سے متعلق عوامی شعور اجاگر کرنا ہے۔ دل کی حفاظت کے لیے ورزش کریں، سبزیاں اور پھل کھائیں۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں ورلڈ ہارٹ ڈے آج منایا جائے گا۔ کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز کی زیر اہتمام ورلڈ ہارٹ ڈے کے مناسبت سے عوامی آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا، جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ طبی ماہرین کا کہنا تھا کہ پاکستان میں 30% افراد دل کے مختلف امراض کا شکار ہیں۔ More than 30% people جو ہیں they are suffering from the cardiac events، اور یہ کہ جیسے جیسے ہمارا اسٹریس فیکٹر، انمپلائمنٹ اور بڑھتی جا رہی ہے۔ سب سے زیادہ جو اموات ہوتی ہیں سب کی بنسبت وہ ہارٹ سے ہوتی ہیں، کیونکہ ہارٹ کے جو مرض ہیں اس سے اگر کوئی مسئلہ ہو تو اس کی وجہ سے جو ہے انسان جو ہے نا وہ سروائیو نہیں کرتا ہے۔ ماہرین کے مطابق دل کی بیماریوں میں اضافے کی بڑی وجہ ذہنی دباؤ، تمباکو نوشی، شوگر، بلند فشار خون، آرام پسندی، نمک کا زیادہ استعمال اور باقاعدگی کے ساتھ ورزش نہ کرنا ہے۔ راولپنڈی انتظامیہ کی غفلت یا سٹاف کی مبینہ ملی بھگت کہیں، سرکاری ہسپتالوں سے نومولود بچوں کی گمشدگی کا سلسلہ جاری ہے۔ بے نظیر ہسپتال میں بچہ تبدیل ہونے کے بعد ہولی فیملی ہسپتال سے بھی نومولود غائب کر دیا گیا۔ عثمان جاوید کی رپورٹ اسی بارے میں ہے۔ راولپنڈی انتظامیہ کی غفلت یا اسٹاف کی مبینہ ملی بھگت سے سرکاری اسپتالوں سے نومولود بچوں کی گمشدگی نہ رک سکی۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز اسپتال جہلم اور پرائیویٹ اسپتال نے گجرات کے عثمان عارف کی بیوی کے ہاں جڑواں بچوں کی پیدائش کی نشاندہی کی۔ والدین نے الزام لگایا کہ راولپنڈی کے ہولی فیملی اسپتال کے عملے نے بھی الٹرا ساؤنڈ میں 2 بچوں کی متوقع پیدائش ظاہر کی تھی۔ آپریشن کے بعد ایک بچہ حوالے کر کے دوسرا غائب کر دیا گیا۔ ادھر آ کے انہوں نے آپریشن کیا اور آپریشن کر کے ہم کو ایک ہی بچہ دیا ہے۔ ہم نے پوچھا ہمارا دوسرا بچہ کدھر ہے، وہ بولتے ہیں کہ آپ کا ایک ہی بیبی ہے۔ ہم نے جب جیلوں والی رپورٹیں ان کو چیک کروائی ہیں تو یہ بولتے ہیں کہ یہ ساری غلط ہیں، ان کی مشینیں خراب تھیں۔ ہم 3 ماہ سے ادھر چیک اپ کروا رہے ہیں۔ والدین نے الزام لگایا کہ اسپتال عملے نے ہولی فیملی اسپتال کی رپورٹس اور دیگر کاغذات بھی غائب کر دیے ہیں، جبکہ ان کی کہیں سنوائی نہیں ہو رہی۔ اسپتال انتظامیہ کا کہنا ہے کہ بچے کے حوالے سے انکوائری کی جا رہی ہے۔ عثمان جاوید ملک، 24 نیوز، راولپنڈی۔
بورے والا کو ضلع بناؤ تحریک کے حوالے سے یوگا کونسل کے زیر اہتمام پاکستان کی تاریخ کا پہلا منفرد اور پرامن احتجاج کیا گیا۔ سینکڑوں بچوں، نوجوانوں اور بوڑھوں نے پلے کارڈز اٹھا کر یوگا ورزش کے ذریعے احتجاج کرتے ہوئے مطالبہ پیش کیا۔ پاکستان میں اپنی نوعیت کے اس پہلے احتجاج میں پاکستان یوگا کونسل کے پیٹرن ان چیف ریاض احمد یوگی اور دیگر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ بورے والا 15 لاکھ سے زائد آبادی والا پاکستان کا 33واں جبکہ پنجاب کا 13واں بڑا شہر ہے، جسے فوری طور پر ضلع بنا کر ساہیوال ڈویژن میں شامل کیا جائے۔ اس احتجاج میں شہر کی تمام تنظیموں کے نمائندہ افراد نے شرکت کی۔ اکاڑا میں عظیم صوفی بزرگ حضرت غلام علی اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ کے 20ویں عرس کی 2 روزہ تقریبات کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ زائرین کی بڑی تعداد میں آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ اکاڑا میں عظیم صوفی بزرگ حضرت غلام علی اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ کے 20ویں عرس کی 2 روزہ تقریبات کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ زائرین کی بڑی تعداد عرس میں شرکت کے لیے آ رہی ہے۔ پاک افغان بارڈر پیدل کراس کرنے والوں کے لیے اچھی خبر ہے کہ پاکستان نے خیبر پختونخوا میں بارڈر ہفتے میں 4 دن کھولنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پاکستانی سفیر منصور احمد کا کہنا ہے کہ پاک افغان بارڈر منگل، بدھ، جمعرات اور ہفتے کے دن پیدل کراس کرنے والوں کے لیے کھولا جائے گا۔ تو آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پاک افغان بارڈر پیدل کراس کرنے والوں کے لیے اچھی خبر ہے کہ پاکستان نے خیبر پختونخوا میں بارڈر ہفتے میں 4 دن کھولنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وفاقی وزیر مواصلات اور IT امین الحق کا کہنا ہے کہ جنوبی ایشیا میں دراز اس وقت لیڈنگ کمپنیز میں شامل ہے۔ ڈیجیٹل پاکستان وزیر اعظم کا خواب ہے۔ کہتے ہیں کہ ای کامرس انڈسٹری کے فروغ کے لیے ہم ہر ممکن کام کریں گے۔ دانیال سید کی رپورٹ دیکھیے۔ آن لائن خرید و فروخت کی کمپنی دراز کے نئے دفتر کا کراچی میں افتتاح کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر IT امین الحق کا کہنا تھا کہ جنوبی ایشیا میں دراز اس وقت لیڈنگ کمپنیز میں سے ہے۔ ای کامرس انڈسٹری کے فروغ کے لیے ہر ممکن کام کریں گے۔ ساؤتھ ایشیا میں دراز جو ہے لیڈنگ رول پلے کرتا ہے اور جس بڑے طریقے سے پاکستان کے مختلف شہروں میں ان کا نیٹ ورک ہے، اس سے پورے پاکستان کے عوام کو فائدہ پہنچ رہا ہے۔ وفاقی وزیر امین الحق کا مزید کہنا تھا کہ وزارت ملنے کے بعد سب سے پہلے اندرون سندھ کے لیے معاہدہ کیا ہے۔ MKM پاکستان اس بار گلگت بلتستان میں الیکشن میں بھرپور حصہ لے گی۔ MKM پاکستان کے اراکین نے وہاں پر نامینیشن پیپر جمع کرنا شروع کر دیا ہے۔ MKM کے ٹاپ لیڈرشپ بہت جلد گلگت بلتستان پہنچ کر الیکشن کیمپین شروع کرے گی۔ دراز MD احسان سایہ کا کہنا تھا کہ ای کامرس انڈسٹری ملک میں تیزی سے فروغ پا رہی ہے۔ کورونا کے باعث آن لائن کاروبار میں 35% اضافہ ہوا۔ الحمدللہ ہمارے پچھلے مہینوں میں ہم نے دراز ہم قدم پروگرام لانچ کیا تھا، جس میں 88 شہروں میں سے ایکچولی دراز پہ نئے سیلرز آئے ہیں۔ ماشاءاللہ دراز نے 8 کروڑ سے زیادہ اس میں انویسٹمنٹ کی تھی کہ سیلرز کو ہم کمیشن فری کریں تھوڑے مہینوں کے لیے، کہ وہ دراز پہ آئیں، آن لائن بیچنا شروع کریں اور ڈیجیٹائز ہو جائیں۔ دراز مینجمنٹ کا کہنا ہے کہ 35,000 مال فروخت کرنے والے دراز کے پورٹل میں شامل ہوئے ہیں۔ جلد دراز کا نیٹ ورک ملک بھر میں پھیلایا جائے گا۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل نے صنعتکاروں کو متبادل گیس سرائے کی طرف جانے کا مشورہ دے دیا۔ ملکی برآمدات میں اضافے کے لیے صنعتکاروں اور حکومت کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ صنعتکاروں کی وزیر اعظم اور وزراء سے ملاقات کرانے کی یقین دہانی کرا دی۔ نیچرل ریزروز ہیں گیس کے، یہ کوئی پروڈکشن لائن نہیں ہے، کوئی مین میڈ چیز نہیں ہے کہ جس کو بڑھایا جا سکے۔ کوشش ہو رہی ہے ایکسپلوریشن کی کہ مزید اس کے اندر کیے جائے، لیکن یہ مشکلات گیس کی جو ہیں یہ آگے آنے والے وقت میں نظر نہیں آ رہا ہے ایسا کہ بہت بڑے ذخائر ہمیں مل رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ فوری طور سے کمی آ سکے گی۔ تو لہٰذا ہمیں آلٹرنیٹ انرجی کی طرف جانا پڑے گا، ہمیں سوچنا پڑے گا ہماری انڈسٹری کو کہ آلٹرنیٹ انرجی کیا ہو سکتی ہے اور اس کا آلٹرنیٹ پلان کیا ہو سکتا ہے۔ پاکستان کی ایکسپورٹس انبلیویبلی ہائی ہیں۔ شاید اس کا ایک عنصر اس کا یہ کووڈ کی کنٹرول جو رہا پاکستان میں یہ بھی ہے، جس کا ایڈورس ایفیکٹ ہندوستان پہ آیا، جس نے پوری طریقے سے بند کیا ہندوستان کو، جہاں پہ غربت میں اضافہ ہوا، سب سے زیادہ اموات ہوئیں، سب سے زیادہ وہاں پر کووڈ افیکٹیز جو ہے وہ سفر کیا لوگوں نے، اور بے انتہا مشکلات کا سامنا آج بھی ہندوستان کر رہا ہے۔ اس کا بھی امپیکٹ پاکستان کو ملا۔ تعلیمی مرکز خبیب فاؤنڈیشن ہری پور میں IICO کویت کے تعاون سے 8 نئے منصوبوں کا افتتاح کر دیا گیا۔
खुबैब फाउंडेशन कॉलेज हरिपुर में यतीम बच्चों की तालीम व कफ़ालत, रिहाइश, खाना, यूनिफॉर्म और यतीम बच्चियों की शादियों में मदद फराहम की जाती है। हरिपुर में वाक़या खुबैब फाउंडेशन कॉलेज यतीमों का सबसे बड़ा इदारा है, जो 2006 से यतीमों की तालीम व कफ़ालत का एहतमाम कर रहा है, जिसे तुर्की का इदारा IHH स्पॉन्सर कर रहा है। इस इदारे को मजीद अपग्रेड करने के लिए कुवैत की तंजीम आलमी इस्लामी मुखीर इदारा ICCO ने 8 नए जदीद मनसूबों की तकमील के बाद इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी वफाकी वज़ीर तवानाई उमर अयूब खान के अलावा IHH तुर्की के नायब सदर हुसैन आइनाजी, पाकिस्तान में कुवैती सिफारत खाने के नुमाइंदे फहद अल-मिज़ाल, आने वाले वक्तों में भी ममलिकत कुवैत के ताउन से ये मुआवनत, ये मदद जारी रखी जाएगी। खुबैब फाउंडेशन एक वसीला है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको, आपके साथियों को, यहाँ पे असातिज़ा कराम को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जो एक छोटा सा इदारा था, आप उसको एक बहुत बड़ा एक इदारा आपने बना लिया है। 2005 के तबाहकुन ज़लज़ले के बाद खुवैब कॉलेज हरिपुर का क़याम 2006 में अमल में आया, जिसका मकसद यतीमों की कफ़ालत और उनके तालीमी अमल का जारी रखना था। और इस बुलेटिन से इतना ही। आप देखते रहिए 24 न्यूज़।